अस्सलाम वालेकुम। हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का इस्तकबाल है। तो आज हम आपके लिए लाए हैं तारीख़ का तीसरा सबक। ऑलरेडी 2 सबक और 1 सिविक्स का शहरियत का लेसन हमने अपलोड कर लिए हैं। आप चाहे तो जाकर देख सकते हैं। तो आज हम आपके लिए जो है वो तीसरा सबक लेकर आए हैं। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर हमको हमारा जो है वो तीसरा सबक है इतलाक़ी तारीख़। इतलाक़ी तारीख़ के 5 जो है मेन हेडिंग्स हमको पढ़ने हैं। देख लेते हैं हमको इसमें क्या क्या पढ़ना है। इतलाक़ी तारीख़ से क्या मुराद है, इतलाक़ी तारीख़ और मुख्तलिफ़ मौज़ूआत की तहक़ीक़। तीसरा है इतलाक़ी तारीख़ और मौजूदा दौर। चौथा है सकाफ़ती और कुदरती विरसे का इंतज़ाम। और 5वां है मुताल्लिक़ा पेशा वराना शोबे। ये हमको 5 जो है पॉइंट्स इसमें पढ़ने हैं। एक्चुअल में हमको इसमें ये पढ़ना है कि जो तारीख़ को हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी से किस तरह हम जोड़ सकते हैं, तारीख़ हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, और कुछ सवालात ऐसे हैं कि तारीख़ को हमें क्यों पढ़ना चाहिए। ये सबक के बाद हम जो है वो बिल्कुल समझ जाएंगे। तो आज हम जो है अपने पहले पॉइंट्स की तरफ चलते हैं। हमारा पहला पॉइंट है इतलाक़ी तारीख़ से क्या मुराद है। तो बच्चों देखेंगे इधर इतलाक़ी तारीख़ की इस्तिलाह के लिए अवामी तारीख़ का मुतबादिल लफ्ज़ राइज है। अवामी तारीख़, इतलाक़ी तारीख़ यानी अवाम की तारीख़, खुद की तारीख़ है। ज़माने माजी के जिन वाक़यात का इल्म तारीख़ के ज़रिए होता है, उनका इस्तेमाल मौजूदा दौर और ज़माने मुस्तक़बिल में किस तरह किया जाए, इस पर इतलाक़ी तारीख़ में गौर किया जाए। यानी इतलाक़ी तारीख़ है क्या, ये ज़माने माजी से जो हमको इल्म मिला है उसको हम अपने मौजूदा दौर और अपने मुस्तक़बिल में किस तरह से इस्तेमाल करेंगे, किस तरह समझेंगे, इस पर जो है इतलाक़ी तारीख़ पर गौर किया जाता है। यहाँ हमको छोटा सा बॉक्स दिया हुआ बच्चों, मालूम कीजिए। ये भी पढ़ना है हमको, ठीक है। इसमें देखते हैं क्या नॉलेज हमारे लिए आई है। कुछ तो नॉलेज है जिसको हमको पढ़ना चाहिए। तो पहला है अवामी तारीख़। तारीख़ से मुतालिक अवामुन्नास में कई गलत फहमियाँ पाई जाती हैं। मसलन तारीख़ का मज़मून सिर्फ़ तारीख़ नवीसियों और तारीख़ का मुताला करने वाले तलबा के लिए होता है, यानी सिर्फ क्वेश्चन आंसर तक ही इसको महदूद रखना चाहिए। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में तारीख़ जैसे मज़मून की कुछ इफ़ादियत यानी कोई भी फ़ायदा नहीं है। इसे माशी तौर पर ज़राए पैदावार से जोड़ा नहीं जा सकता, यानी बिज़नेस से नहीं जोड़ सकते। इन तमाम गलत फहमियों को दूर करके तारीख़ का ताल्लुक़ मौजूदा दौर के लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी से जोड़ने का शोबा अवामी तारीख़ है। अवामी तारीख़ क्या काम करता है, वो तारीख़ को रोज़मर्रा की ज़िंदगी जो है लोगों की उससे जो है वो जोड़ता है बच्चों। तो देखते हैं कि आज हमको जो है इसमें किस तरह से जोड़ सकते हैं हम। बैरून ममालिक में कई यूनिवर्सिटियों में अवामी तारीख़ के मज़मून का निसाब पढ़ाया जाता है। बैरूनी ममालिक में भी ये हिस्ट्री का टॉपिक है जो पढ़ाया जाता है। भारत में बेंगलुरु के सृष्टि इंस्टीट्यूट ऑफ डिज़ाइन एंड टेक्नोलॉजी अदारे में सेंटर फॉर पब्लिक हिस्ट्री एक अलहदा शोबा है जहाँ इस मज़मून के प्रोजेक्ट्स और तहक़ीक़ाती काम अंजाम दिए जाते हैं। इससे हमको पता चलता है कि तारीख़ की कितनी ज़्यादा अहमियत व इफ़ादियत है। मौजूदा ज़माने के समाजी मसाइल का हल समाजी इफ़ादियत के फ़ैसले लेने में माजी के वाक़यात का तज्ज़िया मशअल राह साबित होता है, जिसके लिए तारीख़ का इल्म ज़रूरी है। इतलाक़ी तारीख़ के शोबे में सिर्फ माहिरीन ही नहीं, यानी कि जो तारीख़ के माहिरीन हैं, जो तारीख़ की बहुत ज़्यादा नॉलेज रखते हैं, बल्कि अवामुन्नास भी मुख्तलिफ़ तरीक़ों से, सिर्फ वो लोग ही शामिल नहीं है बल्कि इसमें तमाम अवाम भी शामिल होती है। इतलाक़ी तारीख़ में ऐसा बताया हुआ है। अजायब खाने हमको पता है जो पे एंटिक्स वगैरह रखे जाते हैं, कदीम मकामात की सैर करने वाले सयाहों की शमूलियत, ये जो हम बोल रहे हैं, हम एग्ज़िबिशन्स में जाते हैं, हम जो है साइंटिस्ट के बारे में नॉलेज लेते हैं, तारीख़दार रियाज़ीदा के बारे में, उनके ज़िंदगी के बारे में जानने की, ये सब क्या है बच्चों, ये सब जो है वो तारीख़ ही है। सयाहत की वजह से अवाम में तारीख़ से दिलचस्पी पैदा होती है, समाज में तारीख़ का शऊर परवान चढ़ता है और वो अपने गाँव और शहर में मौजूदा कदीम मकामात की हिफाजत और निगहदाश्त के मंसूबों में भी शामिल होते हैं। जब उनमें दिलचस्पी लोगों में पैदा होती है, हम कहीं पर सैर के लिए जाते हैं, वहाँ पे हम तारीख़ी मकामात को देखते हैं, तो हमें एक शऊर पैदा होता है कि ये तारीख़ी मकामात हमने आज देखा है तो हमारे फ्यूचर में, हमारे मुस्तक़बिल में बच्चे भी देखें, और हमारे गांव या शहर में जो भी तारीख़ी मकामात है हम उसकी हिफाजत करना चाहते हैं, करने की कोशिश करते हैं। तो इसका जो है वहाँ फर्स्ट पॉइंट हमारा यहाँ पे एंड होता है बच्चों। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। इसका सेकेंड पॉइंट है इतलाक़ी तारीख़ और मुख्तलिफ़ मौज़ूआत की तहक़ीक़। तारीख़ का ताल्लुक़ माजी के वाक़यात से होता है। मौजूदा ज़माने में दिखाई देने वाली इंसानी ज़िंदगी की तामीर इन्हीं वाक़यात पर मबनी है। ये वाक़यात सियासी, समाजी, मज़हबी, ये सब चीज़ें जो हम पढ़ रहे हैं, फ़लसफ़ा, टेक्नोलॉजी, ये सब क्या है, ये सब मुख्तलिफ़ शोबे में वक़ूफ़ पज़ीर होते हैं। हर शोबे के ज़ख़ीरे इल्म की आज़ादाना तारीख़ होती है।
یعنی ذخیرہ علم یعنی کہ علم کا ذخیرہ، علم کو جمع کرنا. تو یہ علم کو جو ہم زیادہ سے زیادہ علم لے رہے ہیں یہ بھی ایک تاریخ ہے. ان شعبوں کی آئندہ پیش رفت کی سمت اس ذخیرہ علم کی صورتحال پر منحصر ہوتی ہے. اس مناسبت سے تاریخ کا طریقہ تحقیق کئی مضامین کی تحقیق میں کارآمد ثابت ہوتا ہے. مثلاً یعنی اگر ہم کو یہ اطلاقی تاریخ و مختلف موضوعات کی تحقیق، تو اس میں موضوعات کون سے ہیں، تو ہم یہ والے تمام دیکھیں گے تو ہم کو تمام موضوعات سمجھ میں آ جائیں گے. جس کا پہلا ہے فلسفہ. فلسفہ مختلف نظریات کی ابتدا، فکری روایات کا پس منظر اور اس کی پیش رفت کی تاریخ سمجھنے کے لیے فلسفے کی تاریخ کا مطالعہ کرنا ہوتا ہے. فلسفے کو سمجھتے وقت جس زبان میں اس کا اظہار کیا گیا ہے اس زبان کی تاریخ بھی کارآمد ثابت ہوتی ہے. یعنی کہ جس زبان میں ہم فلسفے کو پیش کرتے ہیں وہ زبان بھی جو ہے وہ کیا ہے، زبان کی تاریخ بھی کارآمد ثابت ہوتی ہے. اس زبان کی تاریخ بھی کارآمد ثابت ہوتی ہے. وہ زبان جو ہے اس کی بھی ایک تاریخ ہے جو کہ ہمارے لیے کارآمد ہے. فلسفے کے بعد ہے سائنس. سائنسی دریافتیں رسول سازی کا دور اور ان دریافتوں کے پس پردہ وجوہات کے سلسلے کو سمجھنے کے لیے جو ہے سائنس کی تاریخ کا مطالعہ کرنا ہوتا ہے. مثل مشہور ہے کہ ضرورت ایجاد کی ماں ہے. کئی مرتبہ سائنسی دریافت انسانی ضروریات کی تکمیل اور تجسس کی آسودگی کے لیے کی گئی کوششوں سے حاصل ہوتی ہے. اس کے لیے پہلے سے موجود سائنسی علم کا استعمال کیا جاتا ہے. ان دریافتوں کے پس پردہ وجوہات اور زمانہ سمجھنے کے لیے سائنس کی تاریخ کا علم سود مند ہوتا ہے. جیسے ہم کوئی انوینشن یا کوئی ایجاد کے بارے میں جب ہم پڑھتے ہیں، کوئی ایجاد کے بارے میں ذکر کرتے ہیں تو ہم کو سمجھ میں آتا ہے کہ جس کے بارے میں ہم پڑھ رہے ہیں، جو ایجاد کے بارے میں ہم معلومات حاصل کر رہے ہیں بچوں، یہ بھی تو ایک تاریخ ہی ہے نا بچوں، یہ بھی ایک تاریخ ہوا. یعنی اس طرح ہم تاریخ کو روزمرہ سے جوڑتے ہیں. اس کے بعد ہے ٹیکنالوجی. واٹ از میننگ آف ٹیکنالوجی؟ جب سائنس ترقی کرتا ہے تو آٹومیٹک ٹیکنالوجی بھی ترقی ہوتی ہے. زرعی پیداوار، اشیاء کی پیداوار اور تعمیرات، انجینئرنگ وغیرہ میں ہونے والی تبدیلیاں اور اس کے پیچھے پوشیدہ وجوہات کو سمجھنے کے لیے ٹیکنالوجی کی تاریخ کا مطالعہ کرنا ہوتا ہے. سائنسی دریافتیں اور ٹیکنالوجی کا ارتقاء ایک دوسرے پر منحصر ہے. اس کی دریافتیں وغیرہ سب ایک دوسرے پر منحصر ہوتی ہے بچوں. اور یہاں پہ انسانی ارتقاء، جو کہ انسانی جو ارتقاء ہے یہاں پہ چل رہا تھا ہمارا کہ پیش رفت میں پتھر کے اوزار بنانے سے لے کر زرعی پیداوار کی ترقی تک اسے سمجھ میں آنے والے سائنسی اور اس پر مبنی ٹیکنالوجی کی ترقی انتہائی اہم تھی. سائنس کی ترقی کی وجہ سے پیداواری عمل میں میکانیت آتی گئی، یعنی دھیرے دھیرے اس میں مشینریز آنے لگی. یہ کیوں کر ہوا؟ سائنس اور ٹیکنالوجی کس طرح ہمیشہ ایک دوسرے پر منحصر ہوتے ہیں. اس بات کو جاننے کے لیے ٹیکنالوجی کی تاریخ کو اگر ہم جانیں گے، یہاں پر بھی تاریخ آ گئے بچوں. جب ہم ٹیکنالوجی کی تاریخ کو جانیں گے تو ہم کو پتہ چلے گا یہ سائنس پر کیوں منحصر ہے. ٹھیک ہے بچوں، تو یہاں یہ تھا ہمارا 3rd پوائنٹ. اب ہمارا 4th پوائنٹ ہے صنعت و حرفت تجارت. صنعت و حرفت کا مطلب ہوتا ہے ہم نے جو بھی صنعت و حرفت یعنی کارخانے وغیرہ قائم کرتے تھے اس زمانے میں، اور تجارت کس طرح ہوتی تھی. صنعت و حرفت اور تجارت کی وجہ سے سماج میں لین دین کے شعبے، یعنی جیسے جیسے صنعت و حرفت بڑھے گی ہمارا لین دین بڑھے گا، ہماری تہذیبیں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے ہم مسلسل پھیلیں گی، تہذیبی تعلقات بھی بڑھیں گے. یہ صنعت و حرفت اور تجارتی انتظامیہ کا ہی ایک حصہ ہوتا ہے. اس کی تاریخ سمجھنا انتہائی اہم ہے. بازار اور کاروبار کی شکلیں بدلتی گئیں اور ان کے ساتھ انسانی تعلقات کی نوعیت اور سماجی ساکھ میں بھی تبدیلی آئی. ان تمام باتوں کو جاننے کے لیے تہذیبی ارتقاء، سماجی ڈھانچے، ہمارا سماج کیسا ہے، معاشی نظام ہمارا کیسا ہے، پیسوں والا وغیرہ کی تاریخ کا مطالعہ کرنا ہوتا ہے. اب ہمارا 5واں پوائنٹ ہے بچوں. 5واں پوائنٹ ہے انتظامی علوم. ذرائع پیداوار اور انسانی قوت اور پیداوار کے مختلف اعمال، بازار، خرید. انتظامی علوم کے بارے میں، یعنی انتظامیہ کا علم کس طرح تھا اس کے بارے میں بتایا ہوا ہے یہاں پہ. بازار اور خرید و فروخت کے سلسلے جو بھی ہے اس میں، جو ماضی میں ہے نا، ماضی کے نظام کو سمجھنا ضروری ہوتا ہے. اس زنجیر میں مختلف سطحوں پر جڑے لوگوں کی روایتی ذہنیت سمجھنے کے لیے ان تمام کا انحصار جن مختلف سماجی اور معاشی تنظیموں پر ہوتا ہے اس کی تاریخ جاننے سے موجودہ حالات میں مختلف سطحوں پر
इंतज़ामात में सहूलत पैदा होती है। अगर हम उस ज़माने की ज़ंजीर को जानेंगे, उस ज़माने के लोगों की ज़हनियत को समझने की कोशिश करेंगे, तो हम आज जो है वो आज को उससे जोड़ सकते हैं और मौजूदा हालात में हम मुख्तलिफ़ सतहों पर इंतज़ामात में सहूलत पैदा कर सकते हैं कि हमको कौन सी किस चीज़ के लिए किस चीज़ को पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। छठा है फ़नून। फ़नून यानी फ़न यानी महारत, हुनर। मुख्तलिफ़ शोबे हैं फ़नून में इजहार ज़ात और इसके पस पर्दा फ़िक्री जज्बाती और तहज़ीबी रिवायत की मदद से होने वाले फ़नून का इर्तिका समझना ज़रूरी है। किसी भी फ़न पारी की बारीकियाँ, फ़नकार की ज़हनियत और मखसूस तर्ज़ फ़न के इर्तिका की तरतीब तहज़ीबी तारीख़ के मुताले के ज़रिए हम जान सकते हैं कि किस तरह फ़न में तरक्की कर रहा है, उसकी ज़हनियत क्या है, वो क्या आगे बढ़कर बनना चाहता है। ये तमाम चीज़ें हमको फ़नून में समझ में आती है। उसके बाद है सातवां है हमारा, सातवां पॉइंट है इंसानी उलूम यानी हमारा खुद का इल्म। तारीख़, आसार कदीमा, समाजियात, बशरियात, सियासियात, माशियात जैसे उलूम की इब्तिदा और इर्तिका की तारीख़ समझना इन इल्म के मुताले का लाजमी हिस्सा है। फ़लसफ़े को साइंस और दीगर तमाम उलूम की माँ कहा जाता है। कायनात की वसअत और इसमें इंसान के वजूद की बाहमी ताल्लुक़ को समझने के तजस्सुस में दुनिया के तमाम इंसानी समाज में लोग उसके मुताल्लिक़ क़यास आरिया करने लगे, है ना बच्चों। तो कायनात की वसअत में इंसान के वजूद के बाहमी ताल्लुक़ को समझने के लिए कायनात, ये सारी दुनिया, ज़मीन, आसमान, चाँद, सितारे, ये तमाम चीज़ें मिलाकर कायनात बनता है। और इसकी जो वसअत हो रही है, वसअत यानी इसमें जो तरक्की हो रही है और इसमें इंसान की वजूद, इसमें इंसान का क्या वजूद है, उसका इंसान का क्या ताल्लुक़ है, इसको समझने के लिए दुनिया के तमाम इंसानी समाज में इसके मुताल्लिक़ क़यास आरिया हो रही है यानी जानने की कोशिश की जा रही है, जिससे दुनिया के वजूद में आने की कहानियाँ, कायनात का चक्कर और इंसानी ज़िंदगी के मुतालिक मौहूम बातें यानी छुपी हुई पोशीदा बातें, देवी देवताओं के मुतालिक तसव्वुरात, इन्हें खुश करने के लिए अदा की जाने वाली हमको पता है रसूमात जो हुआ करती थी देवों को खुश करने के लिए, ये मुख्तलिफ़ फ़लसफ़ियाना ख़यालात का इर्तिका हुआ। कदीम ज़माने के लोगों की हिकायत में ही फ़लसफ़ियाना ख़यालात के बीच यानी कदीम ज़माने के जो लोग थे, उनकी जो बातें थी, उनके जो हिकायत थी, उसी में जो है वो फ़लसफ़ियाना ख़यालात हमको नज़र आते हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है। यहाँ मज़कूर इंसानी उलूम के मुख्तलिफ़ शोबों की तरक्की में फ़लसफ़ियाना उसूल बुनियादी हैसियत रखते हैं। तारीख़ की मदद से इस पेशरफ्त को समझा जा सकता है। तारीख़ की मदद से इससे आसानी से समझने की कोशिश कर सकते हैं। इत्लाक़ी तारीख़ और मौजूदा दौर, आज का दौर, प्रेजेंट। ये सवाल हमेशा से पूछा जाता रहा है कि रोज़मर्रा के मामलात में तारीख़ का क्या इस्तेमाल है, इत्लाक़ी तारीख़ से क्या मुराद है। इन सब सवालों के जवाब भी देखते हैं हम क्या है, इनके जवाब भी खुद ब खुद मिल जाता है, जो कि है माजी की कई वाक़यात मरई और गैर मरई सूरत में मौजूदा ज़माने में पाई जाती हैं। एक होता है मरई और दूसरा होता है गैर मरई। मरई यानी जिसको हम छू सकते हैं, हमारी इमारतें हैं, तहरीरी चीज़ें, और गैर मरई जिन्हें हम सिर्फ उनके बारे में सोच सकते हैं और मालूमात हासिल करते हैं। इनके मुतालिक हमारे दिलों में तजस्सुस होता है, हमें महसूस होता है कि हम इनकी तारीख़ जानें, क्योंकि वो हमारे आबा और अजदाद की फ़नून और रिवायत की बाक़ियात होती है। यानी हम जो भी चीज़ें तारीख़ की देखते हैं, हमारे बुज़ुर्गान दीन की बनाई हुई चीज़ें देखते हैं, तो हमको ऐसा महसूस होता है कि हमारे जो आगे आने वाले बच्चे, हमारे आगे के शहरी, ये भी इन तमाम चीज़ों को देखें, क्योंकि ये चीज़ें देखने के काबिल होती हैं, जिनसे हम कुछ सीखते हैं। तो जब हम ये चीज़ें सीख कर आते हैं, तो हम अपने गांव और शहरों में आकर भी ये चाहते हैं कि हम अपने शहरी जो है वो शहर में और हमारे गांव में जो भी तारीख़ी चीज़ें हम उनकी हिफाजत करें। ये पैराग्राफ में बताया हुआ है बच्चों, ये हमारे तहज़ीबी विरसा और हमारी शनाख्त होती है। इनकी तारीख़ की मलाद हमें अपनी इब्तिदा की तरफ ले जाती है। इसलिए इस तहज़ीबी विरसे को अपने और अगली नस्ल की भलाई के लिए लंबे अरसे तक महफूज करने, उसे परवान चढ़ाने की ज़रूरत हमें महसूस होती है। यही हमने देखे बच्चों, इत्लाक़ी तारीख़ के ज़रिए मरई और गैर मरई सूरत हो, या फिर आगे हम ये देखने वाले हैं मरई और गैर मरई क्या है, कैसे हम इसको जो है वो डिफ़ाइन कर सकते हैं, आगे हम देखेंगे। ठीक है बच्चों, तो जो है हम तो यहाँ पर मरई और गैर मरई सूरतों में मौजूदा तहज़ीबी विरसे की हिफाजत और नशोनुमा की जाती है, जिसकी वजह से रोज़गार के कई मौक़े हमको मिलते हैं। यानी हम तारीख़ को वसअत दे रहे हैं, तारीख़ को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, तो यहाँ पर हमको पता चल रहा है कि तारीख़ के लिए जो जो चीज़ें अवेलेबल है, दस्तयाब कर रहे हैं हम, तो इसकी वजह से कई लोगों को जो है रोज़गार के मौक़े भी मिल रहे हैं।
मुख्तसर यानी कि तारीख़ के ज़रिए मौजूदा ज़माने के मुनासिब तफ़हीम और मुस्तक़बिल के लिए मौजूदा ज़माने यानी इन प्रेजेंट में हमको इसकी तफ़हीम मिल रही है, हम इसको समझ रहे हैं, और मुस्तक़बिल के लिए मशाल राह है, यानी मुस्तक़बिल के लिए ये हमारे लिए मशाल राह है, यानी कि एक वो है, क्या बोलेंगे, मशाल राह की हैसियत रखता है हमारे लिए कि हमको आगे क्या करना है, हमको अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजारना है, किन चीज़ों को किस तरह हमको सामने लाना है, हमें किन किन चीज़ों में तरक्की करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमको ये राह बताती है, उजाला देती है। इत्तला की तारीख़ की वजाहत की जा सकती है। ठीक है बच्चों, तो अभी हमारा चौथा पॉइंट है 3.4 है सकाफ़ती और कुदरती विरसे का इंतज़ाम। तो इसमें पहला है सकाफ़ती विरसा, ये इंसान के ज़रिए वजूद में आता है। सकाफ़ती विरसे के जो है 2 हमको पॉइंट दिए हुए हैं, अगर ये 2 पॉइंट हम पढ़ेंगे तो हम सकाफ़ती विरसे को अच्छे से समझ सकते हैं। इसमें एक है मरई और दूसरा है गैर मरई। ठीक है बच्चों, तो देखते हैं मरई क्या है। इसमें क्या आएगा, इमारतें, मकामात, हमने बोले फ़िल्मी तहरीरें, जिसे हम छू सकते हैं, देख सकते हैं। गैर मरई में जो है वो कौन सी चीज़ है, ज़बानी रिवायत और उसके लिए इस्तेमाल की गई ज़बान, सिर्फ हम सोच सकते हैं रिवायती उलूम, त्यौहार, जश्न मनाने के समाजी तौर तरीके, मजहबी रसूमात, फ़नून की पेशकश का तरीका, मखसूस रिवायती महार, इस किस्म की रिवायत, तौर तरीके, महारतों वगैरह, ये सब चीज़ें क्या है, गैर मरई में आती हैं। इस किस्म की रिवायत, तौर तरीक़ों, महारतों वगैरह की नुमाइंदगी करने वाले ग्रोह, मजमा, ये सब चीज़ें गैर मरई में आती है बच्चों। अब दूसरा देखते हैं हम कुदरती विरसा क्या है। ठीक है, कुदरती विरसा यानी कुदरती हयातियाती तन्नों का शुमार कुदरती विरसे में किया जाता है। हयातियाती तन्नों यानी बायोलॉजी बोल सकते हैं, जिसमें दर्ज झेल अशिया शामिल है, जानदार, नबातार, इनके बका के लिए लाजमी अदारे और ज़मीन की साख्ती खसूसियत। ये हमारा कुदरती विरसा है जो हमको कुदरत ने दिया है, तो इसके बारे में जानना। आइंदा नस्लों की बहबूद के लिए यानी हिफाजत के लिए अपने विरसे का तहफ़्फ़ुज़ ज़रूरी है। नापैद होने वाली यानी ख़त्म होने वाली तहज़ीबी और कुदरती विरसे के तहफ़्फ़ुज़ और निगहदाश्त के मकसद के तहत आलमी अदारे यूनेस्को ने कुछ रहनुमा उसूल मुतय्यन किए हैं। यूनेस्को ने कुछ उसूल बनाए हैं ताकि हम अपने विरसे को खो ना पाएँ। इन रहनुमा उसूलों की बुनियाद पर आलमी विरासत के मुस्तहिक़ मकामात, रिवायत वगैरह की फ़हरिस्त शाये की जाती है। अब देखते हैं हम बच्चों, यूनेस्को के आलमी कुदरती विरसे की फ़हरिस्त में मगरबी घाट के गारों को 2012 में शामिल किया गया है। ज़िला सतारा की कास सतह मुर्तफ़ा मगरबी घाट के सिलसिलों में ही है। तहज़ीबी और कुदरती विरसे का नज़्म व नस्क़ इत्तलाक़ी तारीख़ का अहम हिस्सा है। इस विरसे के तहफ़्फ़ुज़ और निगहदाश्त का ढेर सारा काम मरकज़ी हुकूमत का महकमा आसार कदीमा और हर रियासत के रियासती आसार कदीमा के महकमे करते हैं। ये बच्चा अभी हम थोड़ा सा सिविक्स की तरफ चले गए कि कौन सा काम कौन करता है, इसमें जो है वो हमको बताया गया है। इनटेक का फुल फॉर्म है INTECH, इंडियन नेशनल ट्रस्ट फॉर आर्ट एंड कल्चरल हेरिटेज नामी फलाही एक तंजीम है ये वाली, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में इंटेक कह सकते हैं। इस मैदान में 1984 से सरगर्म अमल है। ये वाला 1984 से बनाया हुआ है बच्चों, तकरीबन 94, 2004, 2014, 2024 यानी तकरीबन 38 ईयर्स हो गए हुए इसको। तहज़ीबी और कुदरती विरसे के मकामात का तहफ़्फ़ुज़ और निगहदाश्त यानी उनका हमारे जो कुदरती विरसे की हिफाजत करना, जो हमने देखे कुदरती विरसे में क्या क्या आता है, जानवर वगैरह, हयातियात वगैरह, और इनकी निगहदाश्त के मंसूबे में कई मज़ामीन के माहिरीन की शिरकत क्या होती है, ज़रूरी होती है। ठीक है बच्चों, तो ये देखो यहाँ पे आप लोगों को दिया हुआ है ये कैलाश मंदिर जो एलोरा में है, अजंता एलोरा के गार में से एक। देखो ये बच्चों ये दिया हुआ है हमको, ये है हमारा कैलाश मंदिर। और तुम लोग देख सकते हो बच्चों, देखो यहाँ पे लोग घूमने के लिए भी आए हुए हैं। ये कितना, अगर तुम देखते हैं, अगर हम इसको और ज़्यादा जूम करके आप लोग को दिखा सकते हैं, देखो कितना खूबसूरती से बनाया हुआ है। आज हम जो है हमारे पास बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी है, मशीन्स है, हमारे पास बहुत सारी चीज़ें ना बच्चों, तो ये चीज़ें बनाई जाती, इतनी ऊंची ऊंची इमारतें, लेकिन उस ज़माने में तो कुछ नहीं था, है ना, तो इतने तो टेक्नोलॉजीज़ थी ही नहीं, सब जानते हैं। उसमें इतने प्यारे किले, ये इमारतें बनाना, सच में दिमाग काम नहीं करता है, सोचो तो हम सोचते ही रह जाते हैं। अभी देखते हैं बेक नज़र आलमी तौर पर ज़बानी और गैर मरई विरसे की हिफाजत में शामिल की गई भारतीय रिवायत में जो है हम पढ़ लेते हैं बच्चों। इसमें से देख लीजिए आप, 2001 में केरला की कुट्टियट्टम संस्कृत ड्रामे की रिवायत, 2003 में कौन सी रिवायत आई थी, हमारे यहाँ वैदों की जाप की रिवायत, 2005
شمالی بھارت میں پیش کی جانے والی رام لیلا 2009 گڑھوال اتراکھنڈ میں رمن کا مذہبی تہوار اور رسمی ڈرامہ 2010 راجستھان کا کالبیلیا لوک سنگیت اور لوک ناچ 2010 مغربی بنگال جھارکھنڈ اور اڑیسہ کا چھاؤنا 2010 کیرلا کا موڈی ایٹو مذہبی ڈرامہ اور ڈرامائی رقص 2012 کا لداخ جموں اور کشمیر کے بدھ منتروں کی جاپ کی روایت 2013 منی پور کی سنکیرتن روایت 2014 میں پنجاب کے چھچھیرا قبیلے کی تانبے اور پیتل کے برتن سازی کے فن کی روایت 2016 نوروز 2016 یوگا۔ اب ہم کو اتنا دیا ہوا تھا۔ اس کے بعد بھارت میں موجود عالمی ورثے کے مقامات تہذیبیں کون سی ہے؟ عالمی ورثے سے یعنی کہ جو ہمارے مونیومنٹس اس کے بارے میں ہے اس میں 1983 آگرے کا قلعہ، 1983 اجنتا کے بھارت میں موجود عالمی ورثے میں جب یہ شامل کیا گیا وہ تاریخیں دی گئی ہے بچوں۔ 1983 ایلورا کے گھر، 1983 تاج محل، 1984 مہابلی پورم کے مندر، 1984 کونارک کا سوریہ مندر، 1986 گوا کے چرچ اور کانوینٹ، 1986 فتح پور سکری، 1986 ہمپی کی تعمیرہ، 1986 کھجوراہو کے مندر، 1987 گھارا پوری کے غار۔ اب یہاں پہ ہم کو آگے دیا ہوا ہے 1987 to 2004 چور منادر، تنجاور کا برہدیشور مندر، برہدیشور اس کے بعد ہے گنکی کونڈ چوڑیشورم کا برہدیشور مندر اور داراسورم کا ایراوتیشور مندر، 1987 پٹدکل کے مندر، 89 سانچی کا استوپ، 1993 ہمایوں کا مقبرہ، 1993 قطب مینار اور قرب و جوار کی عمارتیں، 1999 دارجلنگ ہمالین ریلوے، نیلگیری ماؤنٹن ریلوے، دلکالما شملہ ریلوے، 2002 بودھ گیا کا مہابودھی مندر، 2003 بھیم بٹیکا کے سنگی آشرم، 2004 چمپانیر پاواگڑھ کے قدیم آثار، 2004 چھترپتی شیواجی مہاراج ٹرمینس ممبئی، 2007 لال قلعہ دلی، 2010 جنتر منتر جے پور، 2013 راجستھان کے پہاڑی قلعے، 2014 نالندہ مہاوہار آثار قدیمہ مقام، 2014 گجرات میں پاٹن کا رانی کی واو، 2016 چندی گڑھ کا کیپٹل کمپلیکس، 2017 احمد آباد تاریخی شہر۔ بھارت کے عالمی ورثے کے مقامات قدرتی طور پر جو بنائے گئے وہ ہے 1985 قازی رنگا قومی باغ، 1985 کیول دیو کا قومی باغ، 1985 مانس کا جنگلاتی مامن، 1987 سندر بن قومی باغ، 1988 to 2005 نندا دیوی اور ویلی آف فلاورز قومی باغ، 2012 مغربی گھاٹ، 2014 گریٹ ہمالین پارک۔ بھارت کا محفوظ عالمی ورثہ ہے 2016 میں کانچن گنگا قومی باغ۔ ان سب میں متعلقہ مقامات کی تہذیبی، سماجی، سیاسی تاریخ کا شعور پیدا کرنے کا کام اطلاقی تاریخ کے ذریعے کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے نمبر 1 منصوبوں کے ذریعے وراثتی مقامات کی بنیادی ساخت تبدیل نہ کرتے ہوئے اس کا تحفظ اور نگہداشت ممکن ہو جاتا ہے، یعنی کوئی سی چیز کو بدل نہ کرتے ہوئے ہم اس کی حفاظت کرنے کا سمجھ میں آ جاتا ہے۔ مقامی سماج کی تعمیر اور رجحانات، ان کو درپیش موجودہ زمانے کے مسائل اور مقامی لوگوں کی توقعات کا جائزہ لیا جاتا ہے کہ وہاں پہ رہنے والے لوگ کس چیز کیا توقعات کرتے ہیں، ان کی کیا رائے ہے۔ تہذیبی وراثتی مقامات کا تحفظ اور نگہداشت کرتے ہوئے مقامی لوگوں کے جذبات کو ٹھیس نہ پہنچے، اس کے لیے مسائل کے حل کی منصوبہ بندی کی جاتی ہے۔ اس کے بعد ہے چوتھا، مقامی لوگوں کو اس منصوبے میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ مقامی لوگوں کی روایت صلاحیتوں کو بڑھاوا دینے والے کاروبار کو تحریک دینے کے لیے منصوبہ بندی کی جا سکتی ہے۔ ابھی بچوں ہمارا اگلا پوائنٹ ہے متعلقہ پیشہ ورانہ شعبے۔ آئی تھنک یہ آخری پوائنٹ ہے ہمارا، شعبے، پیشہ ورانہ شعبے یعنی کام کاج میں کس کو کیا کیا کام مل سکتا ہے۔ ذیل میں مذکورہ شعبوں سے متعلق قانونی اصول اور عوامی پالیسی کے تعین میں تاریخ کا علم کارآمد ہوتا ہے۔ عجائب خانے اور دستاویزی حفاظت خانہ، تاریخی مقامات کا تحفظ اور نگہداشت، سیاحت اور میزبانی، تفریحی اور مواصلاتی ذرائع۔ اس کے بعد ہے بچوں یہاں پہ جو دیا ہوا ہے اس کے بارے میں آپ لوگ پڑھ لینا، قدیم اشیاء کی وضاحت کرنے والی مٹی کی ٹکیاں، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہے انڈین میوزیم کولکتہ کا میوزیم بتایا ہوا ہے تم کو، دیکھو بہت ہی خوبصورت ہے۔
کولکتہ میں جو کہ ہے یہ انڈین میوزیم ہے، بہت زیادہ خوبصورت ہے میوزیم ہے، یعنی کتنا بڑا میوزیم ہے، سوچیے آپ لوگ کتنا بڑا ہے، کتنے اچھے سے بنایا ہوا ہے۔ ابھی ہم دیکھتے ہیں یہ والا انڈین میوزیم کولکتہ میں واقع انڈین میوزیم کی بنیاد ایشیاٹک سوسائٹی کی جانب سے 1814 میں رکھی گئی تھی۔ ڈنمارک کے ماہر نباتیات نیتھنیل والک اس کے بانی اور پہلے نگراں کار تھے۔ اوپر دی ہوئی میوزیم کی تصویر 1905 کی ہے۔ میوزیم کو 3 مرکزی حصوں فنون، آثار قدیمہ اور انسانی علوم میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ان حصوں کے ذیلی حصوں کے طور پر نگہداشت، نشر و اشاعت، تصویر سازی کی نمائش، پیشکش، ماڈرن مظاہر کی تخلیق، تربیت، کتب خانہ اور حفاظت کے شعبے قائم کیے گئے ہیں۔ اب اس میں 3 شعبے قائم کیے گئے بچوں، تو اس کے ہر شعبے کے نظم و نسق میں مخصوص صلاحیت کے حامل افراد کی ضرورت ہوتی ہے، یعنی اس میں بہت سارے لوگوں کی اس کا خیال رکھنا کوئی، یعنی یہ جو بڑے بڑے مونیومنٹس ہیں، عجائب گھر ہے، یہ سب جو بنائے گئے ہیں کتب خانے، تو یہ ان کا ہم اکیلے اس کا خیال نہیں رہ سکتا۔ ہم تاج محل بھی ہم نے دیکھا ہے، تو وہاں پہ کتنے لوگ اس کی حفاظت کے لیے ہے، پھر اس کے انٹری ٹکٹ کے لیے وہاں پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، صفائی کے لیے ہے، ان کی دیکھ ریکھ کے لیے ہے، کوئی چیز خراب نہ کرتے اس کے لیے، انٹری کی طرف کچھ لوگ کھڑے رہتے ہیں، ایگزٹ کی طرف کچھ لوگ کھڑے رہتے ہیں، یعنی اس طرح ایک کی وجہ سے کئی لوگوں کو روزگار ملتا ہے۔ تو یہی بتایا ہوا ہے، دیکھو یہ پیراگراف میں مثلاً ماہر تعمیرات، انجینئر، تاریخ داں، ماہر آثار قدیمہ، عجائب گھر کے نگراں کار، ماہر سماجیات، ماہر مخطوطات، ماہر دستاویزات، ماہر قانون، ماہر فوٹوگرافر وغیرہ۔ یہ فہرست یہیں ختم نہیں ہوتی بچوں، بلکہ قدیم مقامات، ایشیا اور امارات کے تاریخی پس منظر کا تمام ماہرین کو علم ہونا ضروری ہے۔ اطلاع کی تاریخ کے شعبوں کے منصوبوں کی وجہ سے مذکورہ شعبوں میں روزگار کے کئی مواقع میسر آ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے بچوں، اس کے بعد ہم کو بتایا ہوا ہے، اس سبق میں ہم نے دیکھا کہ اطلاع کی تاریخ کے ذریعے عوام الناس میں تاریخ کے تئیں رغبت کس طرح پیدا کی جا سکتی ہے۔ اپنے تہذیبی اور قدرتی ورثے کے تحفظ اور نگہداشت کے متعلق سماج میں بیداری کس طرح ہم پیدا کر سکتے ہیں، یہ ہم کو سمجھ میں آیا۔ اس کے لیے تاریخ کے علم کا استعمال کس طرح کیا جا سکتا ہے، اس مناسبت سے تجارتی صلاحیت اور صنعت و حرفت کے میدان میں کس طرح اضافہ کیا جا سکتا ہے، جیسی باتوں پر غور و فکر، جائزہ اور منصوبہ بندی کی جاتی ہے۔ تاریخی اور عوامی مقامات کو مزید خراب ہونے سے بچانے اور آئندہ نسل کی بہبود کے لیے ان کی مناسب طریقے سے نگہداشت کرنے کے لیے یہ ضروری دستاویزات کے محافظ خانے میں جو ہے دیکھو یہاں پر ہم کو مناسب طریقے سے نگہداشت کرنے کے لیے یہ ضروری ہے۔ اس میں ہم کو بتایا ہوا ہے پورا۔ ابھی یہ 2 باکس دیے ہوئے، اس میں کیا دیا ہوا ہے، پہلا ہے آپ لوگوں کا ہوم ورک ہے کہ دستاویزات کے محافظ خانے میں پرانے اور اہم کاغذات، فائلیں، پرانی فلمیں وغیرہ محفوظ رکھی جاتی ہے۔ بھارت کا دستاویزات کا قومی محافظ خانہ دلی میں ہے، اور ہر ریاست میں آزاد دستاویزی محافظ خانے موجود ہیں۔ کہاں پر ہے دیکھنا ہے۔ مخصوص دستاویزات کے محافظ خانے ادارہ نیشنل فلم آرکائیوز کا صدر دفتر پونا میں ہے، جو ہم نیشنل فلم آرکائیوز کا دفتر پونا میں ہے۔ 1964 میں حکومت ہند کے محکمہ اطلاعات و نشریات کے میڈیا یونٹ کے طور پر اس پر بنیاد رکھی گئی تھی۔ اس کے قیام کی 3 اہم مقاصد تھیں: آئندہ نسلوں کے لیے نایاب بھارتی فلموں کی تلاش، ان کا حصول اور فلموں کے اس ورثے کی حفاظت کرنا، فلموں سے متعلق اہم امور کی درجہ بندی کرنا، ان کا مستقل اندراج کرنا اور تحقیق کرنا، اور 3rd پوائنٹ تھا فلم کے تہذیبی ورثے کی اشاعت کے لیے ایک مرکز قائم کرنا۔ تو بچوں یہ تھا ہمارا آج کا تیسرا سبق جو ہے وہ امید کرتی ہوں کہ آپ کو لیکچرز اچھا لگا ہوگا۔ سبق تو ہم نے سمجھانے کی کوشش کی ہے، اس میں بہت سارے پوائنٹس ہیں۔ پہلے ہم کیا کریں گے، جو مین پوائنٹس ہیں، اس میں مین پوائنٹس 5 ہیں بچوں، تو مین پوائنٹس کے جو سب پوائنٹس ہیں وہ سب پوائنٹس کو ہم کو کیا کرنا ہے، لرن کرنا ہے۔ مین پوائنٹس کا سب پوائنٹس لرن کر لیں گے۔ اب وہ سب پوائنٹس بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ وہ سب پوائنٹس لرن کرنے کے بعد جو ہے وہ سبق جب ہم پیپر کرتے ہیں، شارٹ میں بتا دیتی ہوں، میں زیادہ وقت آپ کا لوں گی نہیں، آلریڈی آئی تھنک آدھے گھنٹے کے قریب ہو گیا ہے، لیسن بہت بڑا تھا۔ تو اس میں جیسے کہ مین ہیڈنگ ہے، اس کے کچھ سب پوائنٹس ہیں ABC، تو یہ اس کے سب پوائنٹس تم نے یاد کر لینا ہے اچھے سے، اس کو ایک ساتھ لکھ دینا ہے۔ پھر اس کے بعد پہلا ہے مین ہیڈنگ لکھنا ہے، اس کے 3 سب پوائنٹس لکھنا ہے، پھر ایک سب پوائنٹس کو لے کر پھر اس کو ڈسکرائب کرنا ہے دھیرے دھیرے،
ٹھیک ہے بچوں، اگر یہ طریقے سے آپ لوگ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ تاریخ میں اچھے نمبر لینے کی کوشش کریں گے، کیونکہ تاریخ میں زیادہ تر ہم ورڈ ٹو ورڈ لرن نہیں رکھ سکتے، پوری کتاب لرن رکھنا اٹس لائک امپاسبل ہے۔ تو کوشش کرتے ہیں بچے، لیکن آئی تھنک جو ہے ہم کو اسمارٹ اسٹڈی کرنا چاہیے، ہم کو سب کو رٹنا ٹھیک نہیں ہے، بس یہ جو چیزیں اس میں مین ہیڈنگس ہے اس کو اچھے سے اور ایک دو بار پڑھ کر سمجھ لینا ہے، چاہیے تو ویڈیو کو اور ایک بار آپ ریپیٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں، اس میں جو مین چیزیں ہیں وہ سمجھ کر جو ہے ہم اپنے جملے میں اسے ڈال سکتے ہیں، لکھ سکتے ہیں۔ تو اتنا اسٹریس لینا نہیں ہے ہم کو ہسٹری کا، ہسٹری از ایزی لینگویج، ایسے لگتا ہے ہارڈ ہے بہت سارا اس میں کنٹینٹ بہت ہے، لیکن سمجھدار جو ہے کنٹینٹ کو سمجھ کر مین کنٹینٹ نکال کے لکھ لیتے ہیں بچے۔ تو اس طرح جو ہے ہم کو اپنا بورڈ کا پیپر کیسے لکھنا ہے وہ بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ ویڈیو بنائیں گے۔ تو آپ کو اگر ہمارا لیکچر اچھا لگا ہو تو اسے اپنے فرینڈس میں جو ہے دوستوں میں شیئر کیجیے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے بچوں۔